पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के चशम कुशा सबूत सामने आ गए हैं। बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ बयानी को फैलाने में भारतीय सहूलतकारी भी बेनकाब हो गई है। गैर मुल्की और भारतीय लॉबी बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक है। बानी पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल रऊफ हसन का अमरीकी रायन ग्रिम के बाद भारतीय सहाफ़ी करण थापड़ के साथ भी व्हाट्सएप के ज़रिए होशरुबा राब्तों का इंकशाफ हुआ है, जबकि 19 नवंबर 2022 को रऊफ हसन की जानिब से भारतीय सहाफ़ी करण थापड़ से बतौर पार्टी मीडिया कोऑर्डिनेटर बाज़ाब्ता राब्ता किया गया। शुरू के व्हाट्सएप पैगाम में भारतीय सहाफ़ी ने रऊफ हसन से शाह महमूद कुरैशी के मुतवक्के इंटरव्यू के बारे में दरियाफ्त किया। 24 नवंबर 2022 को करण थापड़ ने रऊफ हसन को मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के बारे में अपना और राना बैनर्जी साबिक सेक्रेटरी रॉ के साथ यूट्यूब पर होने वाला इंटरव्यू भी शेयर किया। रऊफ हसन के साथ सेक्रेटरी रॉ के शेयर करने वाले इंटरव्यू में भारतीय करण थापड़ ने मौजूदा आर्मी चीफ को इंडिया के लिए ज्यादा बॉर्डर लाइंस करार दिया। 25 नवंबर 2022 को भारतीय करण थापड़ ने व्हाट्सएप पैगाम के जरिए रऊफ हसन के साथ जनरल आसिम मुनीर से मुतालिक एक पाकिस्तानी सहाफ़ी का इंटरव्यू शेयर किया। रऊफ हसन ने जवाब में पाकिस्तानी सहाफ़ी को एक नाकाबिले एतबार शख्स करार देते हुए आर्मी चीफ से मुतालिक हसास मालूमात भारतीय सहाफ़ी करण थापड़ के साथ शेयर की। बावसूख ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है कि रऊफ हसन ने फरवरी 2023 के व्हाट्सएप पैगाम के जरिए यूक्रेन के मामले पर भारतीय मौक़िफ़ को सराहते हुए पाकिस्तानी मौक़िफ़ पर सख्त एतराज़ किया। रऊफ हसन का कहना था कि गैर जानिबदार रहने की ख्वाहिश के तनाजुर में भारत का मौक़िफ़ काबिल फ़हम है। पाकिस्तान पर कड़ी तनकीद करते हुए और संगीन इल्ज़ाम लगाते हुए रऊफ हसन ने भारतीय करण थापड़ को कहा कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ इंतहाई हैरान कुन है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन इत्तलात है कि पाकिस्तान यूक्रेन को हथियार फराहम कर रहा है। मार्च 2023 को भारतीय करण थापड़ को भेजे गए रऊफ हसन के पैगामात में इश्तियाल दिलाते हुए बानी पीटीआई के घर से गिरफ्तारियों को रियासती तशद्दुद करार दिया। रऊफ हसन की जानिब से भारतीय सहाफ़ी को भेजे गए इन इश्तियाल अंगेज और खौफनाक पैगामात में रऊफ हसन ने कहा, पाकिस्तान एक खूनी इनकलाब के लिए तैयार दिखाई देता है। बावसूख ज़राए इस बात की भी तस्दीक कर रहे हैं कि 10 मई 2023 को रऊफ हसन की जानिब से बज़रिया जूम करण थापड़ के साथ इंटरव्यू भी रिकॉर्ड किया गया। 11 मई 2023 को व्हाट्सएप मैसेज के जरिए रऊफ हसन ने अफवाज पाकिस्तान के मुख्तलिफ दस्तों की नकलो हरकत को तोड़ मरोड़ कर हाशिया आराई की। रऊफ हसन ने रूटीन मिलिट्री मोड को बिगाड़ कर पेश किया और कहा, पाकिस्तान की सड़कों और गलियों में मुकम्मल फौजी नकलो हरकत देखी जा रही है। गैर ज़रूरी हिजान पैदा करते हुए रऊफ हसन ने कहा, हम एक गैर एलानिया माशाअल्लाह के अहद से गुजर रहे हैं। दिफाई माहिरीन के मुताबिक भारतीय करण थापड़ को रऊफ हसन के गैर मोहतात व्हाट्सएप पैगामात इंतहाई तशवीशनाक हैं। आपको बता रहे हैं कि रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के चशम कुशा सबूत सामने आ गए। बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ बयानी को फैलाने में भारतीय सहूलतकार बेनकाब। गैर मुल्की और भारतीय लॉबी बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक हो गए। रऊफ हसन का अमरीकी सहाफ़ी के बाद भारतीय सहाफ़ी करण थापड़ के साथ राब्तों का इंकशाफ सामने आ गया है। पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के चशम कुशा सबूत सामने आ गए हैं। बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ बयानी को फैलाने में भारतीय सहूलतकारी बेनकाब हो गई है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद साहब ने। बहुत शुक्रिया सर, आपने 5 न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। सर ये बताइएगा कि पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के अब ये इंकशाफात सामने आ गए, उसके सबूत भी मौजूद हैं, क्या कहेंगे सर, भारत के साथ रवाबित को किस तरह से देखते हैं आप? जी हाँ, देखिए पहले तो उसकी मजम्मत करनी चाहिए और हमारे दुश्मन के साथ कोई भी इस तरह के ताल्लुकात एस्टेब्लिश करता है जो पाकिस्तान के खिलाफ हो, जो पाकिस्तान को कमज़ोर करने के मुतरादिफ हैं, तो उस पर मजम्मत होनी चाहिए। लेकिन देखें इस तरह की जो गैर कानूनी और खुफिया तरीकों से इस तरह के जो मालूमात शेयर की जाती है, मेरे ख्याल में ये वायलेशन है आपके जो सीक्रेट एक्ट जो हैं, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के वायलेशन भी है। और इसमें देखें मकसद यही होता है कि आप उनको फीड कर रहे हैं और इंफॉर्मेशन वहाँ से और सब्सिक्वेंटली वहाँ पे स्टोरीज चलेंगी और उसमें वहाँ पे टॉक शोज होंगे और उससे पब्लिक की जो जहन साजी करने की कोशिश की जाती है, फिर हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ करके पेश किए जाते हैं।
اور بنیادی مقصد یہی ہوتا ہے کہ اپنے سیاسی مفادات اس سے حاصل کریں، اور یہی وہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہے جس کی فریکوینٹلی بات کی جاتی ہے، جب آپ ڈس انفارمیشن، پروپیگنڈا اور اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں اور ملک میں انتشار کی کوشش کی جاتی ہے، لوگوں کو مایوس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، عوام اور فوج میں فاصلہ پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اور یہ میرے خیال میں یہ سیریس قسم کی یہ بریچ ہے، یہ وائلیشن ہے آپ کے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا بھی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ جو ادارے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کے اکارڈنگلی جو کوئی بھی اس میں ملوث ہے ریسپیکٹو اس کا تعلق کسی بھی ادارے سے بھی ہے، آپ نے افواج پاکستان میں دیکھا ہے جو لوگ جو پاکستان آرمی ایکٹ کے وائلیشن کے مرتکب ان کو معافی نہیں ہے تو ان پہ کیسز چل رہے ہیں، تو اسی طرح باقی اگر سول میں اور اداروں میں لوگ انوالو ہیں تو خیال میں کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ اور مسعود صاحب، آپ اس پر کیا کہیں گے کہ جس طرح وہ کرن تھاپڑ کے ساتھ بات کرتے رہے اور پاکستانی ملٹری سے متعلق بھی گمراہ کن باتیں کرتے رہے اور ان کی نقل و حرکت کے بارے میں بھی بتاتے رہے اور یہاں تک کہہ دیا کہ ہم پاکستان میں ایک مارشل لاء کے حد سے گزر رہے ہیں، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کس طرح سے فیک نیوز کے طور پر بھارتی میڈیا اس کو چلاتا رہے گا، غیر ملکی میڈیا اس پہ پروپیگنڈا کرتے رہیں گے؟ کتنا امیج اس سے پاکستان کا خراب ہوگا؟ دیکھیں، یہ اس طرح کی چیزیں شیئر کرنا جو ہے آپ کی جو نیشنل سیکیورٹی کے لیے بہت خطرناک ہے، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ڈیٹریمنٹل ٹو یور نیشنل سیکیورٹی، جب اس طرح کی آپ انفارمیشن شیئر کرتے ہیں اور وہ بھی فیکٹ بیسس پہ کرتے ہیں کہ اگر یونٹ فوج کی ایک روٹین کی نقل و حرکت ہوتی ہے، روٹین کی موومنٹ ہوتی ہے، اگر اب آپ اس کو کسی کہانی بنا کے پیش کر دیں تو میرے خیال میں یہ بھی ایک غلط وہ ہے جس میں آپ کی انٹینشنز ہیں کہ آپ اس کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا کوئی آرمی چیف کے بارے میں بات کرتے ہیں، ملٹری لیڈرشپ کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو یہ چیزیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے نا۔ اس سے آپ کے مقاصد، آپ کے جو آپ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ آپ دشمن کے کندھے استعمال کر رہے ہیں، دشمن کو اس میں آپ یوز کر رہے ہیں۔ اور دیکھیں نا، پچھلے ہم نے دیکھا کہ وہ ریان گریم اور جس طرح انٹرسیپٹ وغیرہ یوز ہوتی رہی ہے اور اب اس کے بعد انڈیا کے ہے، تو میرا خیال میں ابھی تو مزید چیزیں اس میں کھلتی جائیں گی آہستہ آہستہ کہ اس میں اور مزید کیا چیزیں تھیں، لیکن یہ ہے کہ یہ دیکھیں ہم نے نیشنل انٹرسٹ دیکھنا ہے، دیکھیں اپنے مقاصد کی خاطر پاکستان کو کی سیکیورٹی کے آپ داؤ پہ نہیں لگا سکتے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ غیر ملکی اور بھارتی لابی بانی پی ٹی آئی کی ریاست مخالف ایجنڈے کی تکمیل کے لیے متحرک ہے اور پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل رؤف حسن کا امریکی رائن گرم کے بعد بھارتی صحافی کرن تھاپڑ کے ساتھ بھی واٹس ایپ کے ذریعے ہوشربا رابطوں کا انکشاف سامنے آ گیا۔ 19 نومبر 2022 کو رؤف حسن کی جانب سے بھارتی صحافی کرن تھاپڑ سے بطور پارٹی میڈیا کوارڈینیٹر باضابطہ رابطہ کیا گیا۔ شروع کے واٹس ایپ پیغام میں بھارتی صحافی نے رؤف حسن سے شاہ محمود قریشی کے متوقع انٹرویو کے بارے میں دریافت کیا۔ 24 نومبر 2022 کو کرن تھاپڑ نے رؤف حسن کو موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے بارے میں اپنا اور رانا بینرجی سابق سیکرٹری را کے ساتھ یوٹیوب پر ہونے والا انٹرویو بھی شیئر کیا۔ رؤف حسن کے ساتھ سیکرٹری را کے شیئر کرنے والے انٹرویو میں بھارتی کرن تھاپڑ نے موجودہ آرمی چیف کو انڈیا کے لیے زیادہ بارڈ لائنز قرار دیا۔ 25 نومبر 2022 کو بھارتی کرن تھاپڑ نے واٹس ایپ پیغام کے ذریعے رؤف حسن کے ساتھ جنرل عاصم منیر سے متعلق ایک پاکستانی صحافی کا انٹرویو شیئر کیا۔ رؤف حسن نے جواب میں پاکستانی صحافی کو ایک ناقابل اعتبار شخص قرار دیتے ہوئے آرمی چیف سے متعلق حساس معلومات بھارتی صحافی کرن تھاپڑ کے ساتھ شیئر کیں۔ باوثوق ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ رؤف حسن نے فروری 2023 کے واٹس ایپ پیغام کے ذریعے یوکرین کے معاملے پر بھارتی موقف کو سراہتے ہوئے پاکستانی موقف پر سخت اعتراض کیا۔ رؤف حسن کا کہنا تھا کہ غیر جانبدار رہنے کی خواہش کے تناظر میں بھارت کا موقف قابل فہم ہے۔ پاکستان پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اور سنگین الزام لگاتے ہوئے رؤف حسن نے بھارتی کرن تھاپڑ پر کو کہا کہ پاکستان کا موقف انتہائی حیران کن ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا، لیکن اطلاعات ہیں کہ پاکستان یوکرین کو ہتھیار فراہم کر رہا ہے۔ مارچ 2023 کو بھارتی کرن تھاپڑ کو بھیجے گئے رؤف حسن کے پیغامات میں اشتعال دلاتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کے گھر سے گرفتاریوں کو ریاستی تشدد قرار دیا۔ رؤف حسن کی جانب سے بھارتی صحافی کو بھیجے گئے اشتعال انگیز اور خوفناک پیغامات میں رؤف حسن نے کہا کہ پاکستان ایک خونی انقلاب کے لیے تیار دکھائی دیتا ہے۔ باوثوق ذرائع اس بات کو بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ 10 مئی 2023 کو رؤف حسن کی جانب سے بذریعہ زوم کرن تھاپڑ کے ساتھ انٹرویو بھی ریکارڈ کیا گیا۔
11 मई 2023 को व्हाट्सएप मैसेज के जरिए रऊफ हसन ने अफवाज पाकिस्तान के मुख्तलिफ दस्तों की नकलो हरकत को तोड़ मरोड़ कर हाशिया आराई की।